की वज़ीर मौसमियाती तब्दीली सेनेटर शहर रहमान इस वक्त इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। अब सबको पता है किट्स क्या है, ड्राई गुड्स सबसे ज़्यादा की ज़रूरत होती है, अब तो पानी की भी ज़रूरत होगी, ड्रिंकिंग वाटर की। ये सारी और जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं जी, PDMAs, NDMAs, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर, मैं आपको अभी कह दूँ, कोई आपसे लगी लिपटी बात नहीं होगी। 33 मिलियन अफेक्टेड है, मेरी नज़र में उससे बहुत ज़्यादा हैं। और ये हम प्राइवेटली बात कर सकते हैं, शेयर करना है तो मैंने मुस्तनद फिगर ही शेयर करना होगा आपके साथ। लेकिन 33 मिलियन को भी सर्विस करना, जब आपके हेलीकॉप्टर रेस्क्यूज तक नहीं कर पा रहे थे शुरू में, आपको याद है, क्योंकि बारिश आ रही थी, हर फ्लड में तो हेलीकॉप्टर ही निकालता है, एक्सट्रैक्शन हेलीकॉप्टर से होती। अब जाके वो शुरू हुए हैं जब बारिशें थमी हैं। और कभी हमने इतना पाकिस्तान नेवी का डिप्लॉयमेंट इनलैंड बलूचिस्तान और सिंध में नहीं देखा जितना अफसोस से मैं कहूँगी अब देख रहे हैं। लेकिन अब नॉर्थ से साउथ तक, खैबर पख्तूनख्वा से लेके सिंध बलूचिस्तान तक रेस्क्यू का मिशन भरपूर इस वक्त जारी है। और जो नीड्स हैं, जो लोगों की ज़रूरियात हैं, वो पूरे करने में वसाइल सारे हमने रीपर्पस कर दिए हैं। अपने अपने फंड सारे अपनी अपनी मिनिस्ट्रीज़ के, सब जो भी फॉरेन ग्रांट्स हैं, जो भी हैं आगे के प्रोजेक्ट्स से हमने आगे रिलीफ में डाल दिए हैं, ताकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को जो 35 बिलियन टाइम तक रोज़ 25,000 मुंतकिल होना है वो हो। मैं देख रही हूँ मेरे दोनों कॉलीग्स जो हैं उन्होंने बात करनी है, इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने ही करनी है। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगी, इस वक्त जो सूरत हाल है जी, मुल्क में तबाहकारी पहले से ज़्यादा है। और इस किस्म के मंज़र में हम सबको मुत्तहिद होना चाहिए। एक तकसीम शुदा मुल्क जो होता है उसकी क़ुव्वतें भी बढ़ती हैं और उसके वसाइल भी तितर बितर होते हैं। बेहतर हमेशा होता है, ना सिर्फ इकाइयाँ, सियासी लीडरान जब ख़ास तौर से बटे रहेंगे और एक दूसरे पर तनकीद का निशाना बनाएंगे, तो अफसोस से यही होगा। मैंने देखा ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, जब भी हमें कोई कहता है कि जी फॉरेन डिप्लोमेट होता है, कभी बड़े बड़े लोग लीडरान पाकिस्तान के साथ सिंपथी और सॉलिडारिटी दिखा रहे हैं, ठीक है जी, जब वो यकजहती का इजहार करते हैं तो पूरी फौज सोशल मीडिया पे आ जाती है कि इनके साथ ना कीजिए। भाई पाकिस्तान सबका है। अगर खान साहब टेलीथॉन कर रहे हैं, मोस्ट वेलकम। शुरू में उन्होंने कहा था वो सिर्फ 2 सूबों शायद नहीं करेंगे, फिर उन्होंने कहा 2 सूबों के लिए करेंगे, फिर उन्होंने कहा मैं पूरे मुल्क के लिए करूँगा। अच्छी बात होगी अगर वो ट्रांसपेरेंसी तकसीम हो। हमने किसी पर इस तरह बेजा तनकीद नहीं की है। वो गाली गलोच पर उनके लोग इस वक्त लीडरान तक लेके, फॉर्मर मिनिस्टर्स तक लेके लगे हुए हैं, मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहती हूँ। और जो हमें फॉरेन लीडरान और बड़े बड़े रियासती लीडर सॉलिडारिटी एक्सप्रेस कर रहे हैं, उनके साथ उनका एक झगड़ा रहता है कि क्यों आप ऐसा कर रहे हैं। ये अफसोसनाक अमल है। और कल प्राइम मिनिस्टर ने अपनी एक ब्रीफिंग में ये भी कहा कि मैं तो अमन का हाथ बढ़ाना चाहता हूँ, ऑलिव ब्रांच की उन्होंने बात की। और हुकूमतों को हमेशा खंदा पेशानी भी रखनी चाहिए, हम तो वैसे भी रखते हैं, पीपल्स पार्टी वाले हैं जी। और उसमें कोई पेशरफ्त और कोई मस्बत जवाब नहीं आया। मुल्क के सबसे नाजुक, और मैं समझती हूँ 1971 के बाद, 1971 के बाद सबसे नाजुक घड़ी जो आई है पाकिस्तान के लिए वो आज की है। और उसमें भी इन्होंने सियासत की भी है, भेंट चढ़ाया हुआ है मुल्क को। आपने फ़ोन कॉल्स भी देखी क्या हुई हैं, IMF का डील, कोई हमें किसी को पसंद नहीं है बेगिंग बोल लेके जाना जी, लेकिन हमने कभी झूठ नहीं बोला कि जी कशकोल को हम उड़ा देंगे। हमने हमेशा कहा कि जो हमें करना है पाकिस्तान के लिए, मुश्किल फ़ैसले लेने हैं, वो हम लेंगे। वो लिए भी, तो उस पर भी कहा गया कि इसको सैबोटाज करो। तो जी अगर पाकिस्तान की रियासती साख को आप साबुटाज करेंगे, IMF डील को साबुटाज करने की कोशिश करेंगे, जो आपने जाते जाते भी किया, एक साइन डील आपने तोड़ा, मनसूख किया, और वापस आके आपने अभी भी अपने 2 सूबों से ये कहलवाने की कोशिश की कि ये साबुटाज हो जाए। वो नहीं हुआ, लेकिन कोशिश तो सबके सामने थी। अब इसे साजिश नहीं कहते हैं तो क्या है? तो हम कहेंगे इन सब से कि अपने साथ, और बहुत सारी साजिशें हैं, मुझे तो पूरी लिस्ट मेरे सामने फहरिस्त है, लेकिन उसको मैं क्या दोहराऊं, ये मकसद नहीं है इस वक्त, ठीक है जी। तो अगर साजिश करनी है, तनकीद और गाली गलोच करनी है एक्स मिनिस्टर्स ने भी, तो वो ना करें। वो बुरा लग रहा है इस वक्त ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे। कमर साहब आप तो नहीं है, मुझसे पूछिए क्या कर रहे हैं वो।
اور ذاتی گالی گلوچ، ہر ان کو نہ دیں، یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں. بھئی آپ پوتر ہیں، آپ مجھے بتائیں کہنا کیا چاہ رہے ہیں. ساری آپ کی چوریاں سامنے آئی ہیں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ. اینڈ اب میں قمر صاحب سے ریکویسٹ کروں گی وہ اپنا، بلکہ ادھر آ جائیں تھوڑا سا، ہے نا. یہ پورے مائک شفٹ کیسے ہوں گے؟ Why don't you just come here, ہے نا. آ جاؤ. ہاں سب کمفرٹیبلی کریں. میں وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی سینیٹر شہری رحمان پریس کانفرنس کر رہی ہیں. ان کا کہنا تھا کہ حالیہ سیلاب کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. سیلاب کے کھڑے پانی سے وبائی امراض پھیل رہے ہیں. اتنے تواتر سے مانسون کی بارشیں کبھی نہیں ہوئی ہیں. ملک کا آدھے سے زیادہ حصہ سیلاب سے متاثر ہوا ہے. سیلاب کے باعث ذرائع مواصلات بھی متاثر ہوئے. حالات ہیں میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے. میں نے 2010 بھی اسی حلقے میں تھا، میں 2011 بھی اسی حلقے میں تھا، لیکن اس وقت کے جو حالات ہیں وہ شاید ہماری زندگی میں، ہم میں سے کوئی بھی یہاں جو بیٹھا ہو اس کی زندگی میں اتنے برے حالات نہیں ہوئے. لوگ جینیونلی سفر کر رہے ہیں. لوگ جو سفید پوش ہیں ان کو بھی یہ پتہ نہیں کہ کل ہمارا گزر سفر کس طرح سے ہوگا. کشتیوں میں لوگوں تک کھانا پہنچ رہا ہے، کشتیوں میں لوگوں تک سامان پہنچ رہا ہے. جو مین روڈ سے اس کے اوپر کشتیاں آج چل رہی ہیں. تو یہ حالات ہیں. ابھی دریا میں سیلاب کا ریلا ایک گزر رہا ہے. اللہ سے امید ہے کہ وہ مینیجبل ہی رہے گا اور اس کے کوئی فردر نقصانات نہیں ہوں گے. لیکن ایسے بھی ہمارے شہر ہیں جیسے خیبر ناتھن شاہ وغیرہ جس میں بریچز ہوئی ہیں بندوں میں، اور وہ بھی پانی کے انڈر آئے ہیں. ان حالات میں ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم سیاست کو ایک طرف کریں. بہت ٹائم ہے ہمارے پاس سیاست کرنے کا. میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے ایک انیشیٹو لیا ہے جو دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے. یہ بہت ایک امپورٹنٹ انیشیٹو ہے. ہم کو ساری چیزیں اس تناظر میں دیکھنی چاہیے کہ ہم لوگوں کا سوچیں، ہم پاکستان کا سوچیں. ہم لوگوں کی صرف ٹھیک ہے اگر ہم کو سیاست کرنی ہے اب کر لیں گے، لیکن آج تو ہم خدا را ان لوگوں کا سوچیں نا. اٹ ڈزنٹ میٹر پیرلل میں آپ ان کی خدمت کریں، ہم کریں، مل کے کریں، جیسے بھی کرنا ہے. لیکن ہمیں صرف ون پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے کہ آج لوگوں کو کے لیے کیا کر سکتے ہیں. ساتھ بیٹھ کے مل کے بیٹھیں تو پرائم منسٹر صاحب کی اس آلو برانچ کو وہ پکڑ کے آگے بڑھ سکتے ہیں. دیکھیں آج کیا ہے مارکیٹس میں، آپ کو پیاز لینے جاؤ تو پیاز مہنگی، ٹماٹر لینے جاؤ تو ٹماٹر مہنگے. ظاہر ہے کہ مارکیٹ میں اگر ہم نے سپلائیز کو ٹھیک نہیں کرنا ہوگا تو کیسے لوگوں کو کا گزر سفر ہوگا. اس کے لیے ہم نے ہماری منسٹری نے اور فوڈ سیکیورٹی منسٹری نے مل کے یہ اپروول دی ہے کل کہ ہم ایران اور افغانستان سے یہ دونوں چیزیں منگائیں گے اور فوری طور پہ منگائیں گے. لیکن اس پہ بھی واویلا شروع ہو گیا جی ہندوستان کو بیچ دیا، پاکستان ہم نے بیچ دیا. بھائی خدا کا خوف کرو، یہ لوگوں کا سوچو. یہ مارکیٹ میں جو جاتا ہے، آپ لوگ سب جاتے ہوں گے، آپ کو یہ اس کا افیکٹ آ رہا ہے. تو آپ اتنا خراب تو نہ کرو نا ماحول کو. کوئی نوید قمر اور شہری رحمان تو نہیں جا رہے نا اس وقت. تو اگر مہنگا بھی ہو گیا تو شاید ہم لوگ افورڈ کر سکیں، لیکن عام آدمی تو نہیں افورڈ کر سکتا. وہ پی ٹی آئی کا بھی ووٹر ہے، وہ پیپلز پارٹی کا بھی ہے، مسلم لیگ کا بھی ہے، ہر پارٹی کا ہو سکتا ہے. اس کے لیے تو اس کی زندگی تو اور خراب نہ کرو نا، صرف اس بات کے لیے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ ہٹے اور ہم آ جائیں اقتدار میں. یہ تو نہیں آبجیکٹو ہونا چاہیے. آئی ایم ایف کے لیے بھی جو کہا گیا، میرا خیال ہے کہ ایک افسوسناک بات ہے. ملک کے ڈیلز ہوتے ہیں. آپ نے اگر کوئی چیز نیگوشیٹ کی تو اس حکومت نے آ کے اس کو آگے بڑھایا ہے نا، اس کو آنر کیا. یہ تھوڑی ہم نے کہا کہ کیونکہ یہ پی ٹی آئی والوں کا تھا تو ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں، ہم نئے سرے سے. دنیا آپ سے نہیں اس طرح سے ڈیل کر. اسلام آباد میں وفاقی وزراء نوید قمر اور شہری رحمان پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا حالیہ سیلاب کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. سیلاب کے باعث ذرائع مواصلات بھی متاثر ہوئے ہیں. ملک کا آدھے سے زیادہ حصہ سیلاب سے متاثر ہے.